अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। वजीर आजम हाउस भी गैर महफूज है। अगर इस मुल्क में वजीर आजम पाकिस्तान के दफ्तर में होने वाली कॉन्वर्जेशंस वो लीक हो जाती हैं तो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ये एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट भी है जो बड़े वाज़ेह तौर पर सामने उभर के आया है। प्रोग्राम के पहले इससे बात करेंगे। इसके बाद पाकिस्तान साइबर हमलों के लिए कितना तैयार है। ये पहली मरतबा नहीं हुआ कि इस तरह से डेटा ब्रीच की गई है और मुख्तलिफ वेबसाइट्स और इदारों की जो डेटा सेंटर्स हैं उनको निशाना बनाया गया है। लेकिन क्या हम इसके लिए तैयार हैं? प्रोग्राम के दूसरे समय में कुछ एक्सपर्ट्स के साथ इस पर बात करेंगे। आखिर में वाटर गेट स्कैंडल याद आ गया। ये क्यों याद आया और इसकी क्या ममासलत है मौजूदा ऑडियो लीक से? ये प्रोग्राम के आखिरी समय में आपको बताएंगे। आगाज करते हैं जी। रात बहुत ही खतरनाक किस्म की ऑडियो लीक्स जो हैं वो मंजर आम पे सामने आई हैं और वो उनकी खतरनाक उनको इसलिए कहेंगे क्योंकि वजीर आजम हाउस के अंदर मुबैना तौर पर ये गुफ्तगू हुई है और वहां से ये रिकॉर्ड हुई है, उसके बाद लीक हुई है। ये सारा मामला शुरू हुआ, ये अगर हम टेक्निकल एक्सपर्ट से के मौक़िफ़ के ऊपर जाएं, और मैंने खुद पर्सनली कुछ IT एक्सपर्ट से बात की है और अब हम जो आपको ये सीरीज ऑफ इवेंट्स बताने जा रहे हैं ये मैंने उनसे वेट करके बाकायदा रिसर्च करने के बाद आप तक ये पहुंचाऊंगी। हुआ कुछ यूं कि जी 20 अगस्त को, बल्कि एक ट्विटर अकाउंट है OSINT इनसाइडर, इसने जो ये पूरा सीरीज ऑफ इवेंट्स बताया है ये कुछ ऐसा था कि 20 अगस्त को एक यूजर है इंडीशेल, उसने एक हैकिंग फोरम पर ये मालूमात, ये डेटा जो था इस हवाले से पहली मर्तबा जिक्र किया। अब आप ये डेट याद रखिए, ये 20 अगस्त है, तकरीबन आज से 1 महीना और चंद दिन पहले। उसके बाद क्या होता है, जरा इस यूजर के बारे में आपको डिटेल्स बताएं कि इससे पहले इसकी कोई इस हैकिंग फोरम के ऊपर हिस्ट्री नहीं है। सो लगता ऐसा है कि जैसे इस अकाउंट को इसीलिए बनाया गया ताकि ये डेटा यहां पर पोस्ट किया जाए। सो आप देख सकते हैं कि इसको क्रिएट भी अगस्त 2022 में किया गया, खास तौर पे ये डेटा लीक करने के लिए। इसके बाद ये अकाउंट इस बात के बारे में बड़ा प्राउडली बोस्ट ऑफ करता है कि उसके पास बड़ी इंपॉर्टेंट और मुकम्मल कॉन्वर्जेशन है वजीर आजम पाकिस्तान के हवाले से, जो कि कुछ हाई प्रोफाइल लोगों के साथ है। कुछ ऐसे भी लोग जो इन्फ्लुएंशियल हैं लेकिन ताकत के अंदर नहीं है। जब उस अकाउंट से स्पेशली पूछा गया कि किस वजीर आजम की बात कर रहे हैं आप, तो उन्होंने बताया ये 20 अगस्त 2022 को, तो कहा कि मौजूदा और साबिक वजीर आजम यानी शहबाज शरीफ साहब और साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब की गुफ्तगू के हवाले से इस अकाउंट ने हिंट दिया। इसके बाद चूंकि ये सारा डेटा पैसों के एवज खरीदा जाना है या बेचा जाना है, सो जो कीमत सामने आई वो तकरीबन $3,75,000 से ये बात शुरू हुई और कहा गया कि जी 18 बिटकॉइंस जो कि जिनकी मालियत $3,45,000 के इर्द गिर्द बताई जाती है कि भाई एटलीस्ट इनसे जो है हमें इस बोली का आगाज करना है। अब आप ये याद रखिए कि इस दौरान ये डेटा के हवाले से गुफ्तगू होती रही या बोलियां लगती रही, नेगोशिएशंस होते रहे, लेकिन 20 अगस्त से कोई भी इसको ना पकड़ पाया और ना ही किसी को कानो कान खबर हुई कि रियासत पाकिस्तान के जो सरबराह हैं उनकी गुफ्तगू बराए फरोख्त है इन फोरम्स के ऊपर। आगे जाके फिर इस हैकर ने कुछ लिंक्स शेयर किए ताकि बता सके कि जो वो क्लेम कर रहा है वो लेजिटिमेट है, उसके पास ये वाकई मौजूद हैं जो रिकॉर्डिंग्स, और उसने फिर इसको शेयर किया। सो 20 अगस्त से ये जो मामलात है ये होते जा रहे थे, लेकिन किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। इतने बड़े लेवल की नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच के हवाले से क्या तैयारियां थी, ये किसकी जिम्मेदारी है कि वजीर आजम हाउस के अंदर होने वाली तमाम जो गुफ्तगू है उसको प्रोटेक्ट करे और खास तौर पर नजर रखे इन तमाम जो साइबर वॉरफेयर के हवाले से फोरम्स हैं उसके ऊपर कौन विजिलेंट है, ये किसकी जिम्मेदारी है, किसने नजर रखी हुई है, ये हमें मालूम नहीं है। बहरहाल अब हम आगे बढ़ते हैं कि हम आपको बताते हैं कि इन लीक्स के अंदर जो ऑडियोज हैं उसमें कहा क्या जा रहा है। ये बड़ी दिलचस्प बात है क्योंकि इनकी कुछ एडिटोरियल एंगलिंग ऐसी है कि इससे बज़ाहिर लगता है कि फायदा हो रहा है शहबाज शरीफ साहब की इमेज को, और मरियम साहिबा जो हैं उनकी जो सियासी इमेज है उसको नुकसान पहुंचाया जा रहा है। तो ये जो पिक एंड चूज करके जो वीडियोज रिलीज हुई हैं ये बड़ी इसकी शार्प एडिटोरियल एंगलिंग है। फॉर एग्जाम्पल जो सबसे पहले जो ऑडियो लीक सामने आई वो थी पेट्रोल की कीमतों के हवाले से, और मरीम नवाज साहिबा जिनका पब्लिक स्टांस में मालूम है कि वो तो बड़ी खिलाफ हैं पेट्रोल की कीमतें बढ़ाने के हवाले से, उन्होंने इस ऑडियो लीक में अपने चचा शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान से क्या कहा मिफ्ता इस्माइल साहब के हवाले से और पेट्रोल की कीमतों के हवाले से, जरा ये आपको सुनवाते हैं।
आज अगर वो कह रहे थे कि आपने समथिंग मुस्कुरात कर दी है तेल की कीमतें बढ़ती हैं, ये भी नारा था थोड़ी देर। मैं ये कह रही थी कि इनएविटेबल है, हमें बढ़ानी पड़ेगी। अंकल हमें साथ साथ ना आप करके मैं किसी और तरीके से बिल्ड करके बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इसको यही पता नहीं है कर क्या रहा है, ये तो बहुत मायूस किया और इसकी शिकायतें हर जगह से आ रही है। इसको ये भी नहीं पता जो ये कर रहा है इसका क्या इफेक्ट्स हो रहे हैं, इसको ये खतरनाक है हमारे लिए। डॉक्टर साहब आ जाए। अब ये जो टेलीफोन कॉल है इसमें उनका जो स्टांस है पेट्रोल की कीमतों के हवाले से, वो क्लियर कट कह रही हैं कि हमें पेट्रोल की कीमतें बढ़ानी पड़ेंगी, लेकिन साथ साथ इमेज बिल्डिंग भी करनी होगी। ये है उनका प्राइवेट स्टांस। अब पब्लिकली उनका स्टांस क्या है ये आपको हम सुनवा देते हैं। वो कहती हैं जी कि मैं पेट्रोल की कीमतों के इजाफे को नहीं मानती। 15 सितंबर को उन्होंने ये बात कही थी पब्लिकली, सियासी तौर पर उनकी पोजीशन इस हवाले से ये थी। मैंने ये बात बड़ी कैटेगोरिकली कही है और मैं दोबारा ये बात कहती हूँ कि जब तेल की, बिजली की कीमतों को बढ़ाने का कोई डिसीजन आता है, मैं उस डिसीजन को सपोर्ट नहीं करती, क्योंकि मेरी पहली जिम्मेदारी जो है वो अवाम की तरफ है। भले मेरी अपनी जमात की हुकूमत हो या इत्तेहादियों की हुकूमत हो, मैं इस डिसीजन को ओन नहीं करती। अब याद रहे कि प्राइवेट कॉन्वर्सेशन में इस डिसीजन को वो ओन कर रही हैं, बल्कि कह रही हैं कि हमें इसकी पब्लिक इमेज बिल्डिंग भी करनी होगी, लेकिन पब्लिकली वो बार बार ट्वीट करती हैं। अभी देखिए 16 तारीख की ट्वीट है जहां पे उन्होंने कहा कि कीमतें बढ़ाने के फैसले की मियां साहब ने मुखालफत की और वो इतने गुस्से में आ गए कि वो ये मीटिंग ही छोड़कर चले गए और उन्होंने अपने आप को बड़ा पब्लिकली डिस्टेंस किया इन कीमतें बढ़ाने की पॉलिसी से। सो वो जो गुड कॉप बैड कॉप की बात पीएमएलएन में बार बार की जाती है, आई थिंक ये बात तो अब बिल्कुल इसमें कोई शक व शुबा रहा ही नहीं है कि दीवार के पीछे, चार दीवारी के अंदर कीमतें बढ़ाने का ये एक जॉइंट डिसीजन था जो लंदन से भी और इस्लामाबाद से भी अप्रूव होता था। अब मसला ये है कि मिफ्ता इस्माइल साहब से थोड़ी देर पहले खबर आई है कि इस्तीफा ले लिया गया है। इसहाक डार साहब जो हैं वो वजीर खजाना बनने जा रहे हैं। इसहाक डार साहब के वजीर खजाना बनने से पहले मिफ्ता इस्माइल साहब की जो मिनिस्ट्री थी उसको मरियम साहिबा बड़ी डायरेक्टली खुद न सिर्फ मॉनिटर करती थी, बल्कि मुख्तलिफ औकात पे उन्होंने काफी डायरेक्ट क्लियर उनको डायरेक्टिव्स भी दिए और ट्विटर के ऊपर चूके दिए, तो ये पब्लिक डिस्कोर्स का हिस्सा है। फॉर एग्जाम्पल जब वो कुछ जानवरों का खाने के इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का मामला था तो उस पर एक सवाल उठाया गया, तो डायरेक्टली टैग करके मिफ्ता इस्माइल साहब को मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि प्लीज लुक इनटू दिस, और जिसके जवाब में मिफ्ता साहब ने कहा जी बिल्कुल मैं देखता हूं। इसके बाद बिजली के बिल पे जब टैक्स वापस लिया गया तब भी डायरेक्टली मरियम साहिबा ने ट्विटर पे बैठ के मिफ्ता इस्माइल साहब को कहा कि भाई इस मामले को देखें, लोग शिकवा कर रहे हैं, उम्मीद है कि आप लोगों को इस हल से इसका कोई हल निकालेंगे। फिर जी कस्टम के अंदर कोई माल पकड़ा गया, वो ट्विटर पे सारी चीज वायरल हो गई, उसमें भी डायरेक्टली मरियम साहिबा ने मिफ्ता इस्माइल साहब को टैग करके कहा कि मिफ्ता इसको देखिए, प्लीज लुक एट दिस। ये छेड़ बन गई थी मिफ्ता इस्माइल साहब की, जिसके जवाब में उन्होंने कहा जी आई विल, मैं इसको देखता हूं। सो इससे पहले मरियम नवाज साहिबा पब्लिकली कहती रही कि मिफ्ता साहब तो बड़े काबिल, बड़े मेहनती इंसान है। ये इनका अप्रैल 2021 का बयान था जब उनको वजीर खजाना लगाया जा रहा था, तो हमें बताया गया था कितनी शानदार पिक है पीएमएलएन की और मिफ्ता साहब कितने ज़हीन है। एक बहुत माशाल्लाह एक मेहनती, आला तालीम याफ्ता, ब्राइट आदमी हैं जिनको जब पाकिस्तान की खिदमत का मौका मिला कि वो अच्छी तब्दीलियां लेकर आए। अगर किसी ने अवाम के साथ इतना वक्त बिताया है, उनको रीच आउट किया है, तो वो मिफ्ता इस्माइल के सर पे सेहरा है उसका। और अब दोबारा आपको सुनवाते हैं ये जो ऑडियो लीक आई है कि इसमें इन्हीं मिफ्ता इस्माइल साहब के हवाले से मरियम साहिबा क्या क्या कहती रही कि ये मजाक बनता है जब भी टीवी पे आते हैं, इनको कुछ पता नहीं है क्या कर रहे हैं। ये जरा देख लीजिए कि पब्लिक पोस्चरिंग और प्राइवेट पोस्चरिंग में कितना जमीन आसमान का फर्क है। ये देखिए। आज अगर वो कह रही थी कि आपने समथिंग मुस्कुरात कर दी है तेल की कीमतें बढ़ती हैं, ये भी नारा था थोड़ी देर। मैं ये कह रही थी कि इनएविटेबल है, हमें बढ़ानी पड़ेगी। अंकल हमें साथ साथ ना आपका इमेज किसी और तरीके से बिल्ड करके बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इसको यही पता नहीं है कर क्या रहा है, ये तो बहुत मायूस किया और इसकी शिकायतें हर जगह से आ रही है। इसको ये भी नहीं पता जो ये कर रहा है इसका क्या इफेक्ट्स हो रहे हैं, इसमें ये खतरनाक है हमारे लिए। डॉक्टर साहब आ जाए।
مفتاح اسماعیل صاحب کو بھی غالباً آج اندازہ ہو جائے گا کہ سیاست کتنی بے رحم چیز ہے، کیونکہ آج ان کو لندن میں اسحاق ڈار صاحب کے سامنے بٹھا کر پوری پارٹی کی جو کور کمیٹی تھی اس میں استعفیٰ لیا گیا اور اسحاق ڈار صاحب کو وزارت خزانہ کا قلمدان اب سونپ دیا جائے گا. ایک اور جو آڈیو سامنے آئی وہ استعفوں سے متعلق تھی. بہرحال ہمارا خیال تھا کہ بھئی یہ اس میں الیکشن کمیشن، اسپیکر قومی اسمبلی، اس کے جو قانونی تقاضے ہیں اس کے بعد یہ استعفوں کا سارا فیصلہ ہونا چاہیے تھا. لیکن اس آڈیو لیک سے بھی پتہ چلا کہ کس طریقے سے نون لیگ کے 4-5 وزراء بیٹھ کر یہ طے کر رہے ہیں کہ کس طرح کن بیچز میں کتنی تعداد میں یہ استعفے قبول ہوں گے اور لندن سے اپروول کے بعد یہ سب کچھ ہوگا. یہ ذرا سنیں. نہیں ایک سیکنڈ سر، ڈیلی آپ 30 کا نوٹس دے رہے ہیں، 7 دن والا، تاکہ 6 والا دے دیا، پھر اب آج 7 والے دیں گے، کل 8 والوں کو دیں گے. ابھی ٹوٹل دیا ہے انہوں نے سب کو نوٹس، پر ایک لسٹ دی ہے کہ آپ لوگوں نے آ کے 6 کو ملنا ہے. یعنی 6 کو جن لوگوں نے پیش ہونا نا 30 لوگوں نے، جی سر، ان میں سے جن میں 7-8 کے استعفے ایکسپٹ کر رہے ہیں نا وہ میاں صاحب سے کلیئر کروا دیں گے. جس کو نہیں کرنا جس کے سگنیچر ٹھیک نہیں تھے یا اس نے دوبارہ ہاؤس میں 6 تاریخ کے بعد جو ہے وہ ڈسکریشن جو ہے ہمارے ہاتھ میں آئی ہے کہ کس کو رکھنا کس کو نہیں. آپ نے 5 کو بتانا ہے کہ ان 30 میں سے ایکسپٹ کرنا ہے. شارٹ لسٹ کر کے لائک کر کے ایک آپ کو دیتے ہیں جو آپ لندن سے پورے نہیں دیں گے. میری گزارش ہے کہ اس میں دیر نہ کریں جناب. اور ابھی تک ہمیں یاد ہے کہ جب بھی کوئی آڈیو لیکس ہوتی تھی، پی ٹی آئی کی بھی ہوتی تھی، اور تب بھی ہم کہتے تھے کہ آڈیو لیکس کی حوصلہ شکنی کی جانی چاہیے. آج بھی ہمارا یہ اسٹانس ہے کہ بھئی یہ کون ریکارڈ کر رہا ہے، یہ کون ریلیز کر رہا ہے، کس قانون کے تحت، کوئی کس سے سوال پوچھا جائے. بہرحال طلال چودھری صاحب نے آج ایک واحد پریس کانفرنس کی. ان لائک جو پچھلی دفعہ ایک پوری ٹریل تھی 13-14 پریس کانفرنسز کی، اور انہوں نے تو یہ سوال اٹھا دیا کہ بھئی یہ آڈیو لیکس اور اس کو لیک کرانے والے کہیں وہی لوگ تو نہیں ہیں جو عمران خان صاحب کو لے کر آئے تھے پچھلی مرتبہ. انہوں نے تو الٹا الزامات ڈال دیے عمران خان صاحب کے ہمدردوں کے اوپر. یہ ذرا سنیے. یہ جو لیکس چل رہی ہیں حکومت اس کو انتہائی سنجیدگی سے لے رہی ہے، اس پر تحقیقات ہونی چاہیے. پاکستان کا پرائم منسٹر ہاؤس اگر سیف نہیں ہے تو پھر پاکستان کا کون سا دفتر ہے وہ سیف ہوگا؟ اس کا مطلب ہے کہ وہاں پر ہونے والی نیشنل سیکورٹی کی میٹنگز کا ڈیٹا اور باتیں جو ہیں وہ بین الاقوامی طور پر بکا کریں گی. وزیر اعظم ہاؤس کو نشانہ کون بنا رہا ہے؟ کیا یہ عمران خان کی وہی خلائی باقیات ہیں جو عمران خان کو اقتدار میں لائیں، جو عمران خان کو حکومت کرواتی رہیں، جو عمران خان کے گھر جانے سے اب پریشان ہیں؟ رانا ثناء اللہ صاحب نے تو کمال ہی کر دیا. اب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے جیو ٹیلی ویژن پہ انٹرویو دیا اور ان کا ماشاءاللہ ویژن دیکھیے کہ انہوں نے صرف یہ کہا کہ اس پوری آڈیو لیکس کا لب لباب یہ ہے کہ پی ایم ایل این نے جو بھی فیصلے کر رہی ہے اس میں کوئی کنٹروورسی نہیں ہے، ہم اداروں کے خلاف نہیں، اور یہ ساری جو آڈیو لیکس ہے یہ ہمارے بیانیے کو یعنی کہ اٹ میکس پی ایم ایل این لک بیٹر. تو یہ سارا ویژن ہے ماشاءاللہ سینئر وزراء کا. اور طلال چودھری صاحب نے بہرحال آ کے آج پوری اس تحقیقات کا اعلان کیا. فواد چودھری صاحب سابق وفاقی وزیر ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ فواد صاحب. ادھر میں پہلا سوال تو سر پالیٹکس سے سائڈ پہ ہو کر پوچھوں گی، بیکاز مجھے تشویش ہے کہ اگر وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ہونے والی یہ گفتگو جو ہے یہ محفوظ نہیں ہے. اور بائی دا وے اس میں یہ بھی خدشات ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی بھی غالباً کوئی اس میں آڈیوز ہوں گی. یہ ہو کیا رہا ہے؟ مطلب یہ تو ایک نیشنل سیکیورٹی لیول کا جو ایک کرائسس ہے اور اس پہ جتنی سیریسنس دکھائی جانی چاہیے وہ مجھے نظر نہیں آ رہی. نہیں، یہ بات تو آپ کی بالکل صحیح ہے. یہ ایک نیشنل سیکورٹی بریچ ہے اور یہ پاکستان کی سائبر پاکستان کے سب سے بڑے آفس کے اوپر ایک بدترین سائبر سیکورٹی اٹیک ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ قطع نظر سیاست کے اور جو کانٹینٹ ہے اس کے اوپر تو ڈسکشن ہوگی اور ظاہر ہے کہ اس کی ایک پولیٹیکل امپلیکیشنز ہیں، لیکن اس سے ہٹ کے یہ ایک بہت بڑا ایڈمنسٹریٹو فیلئر ہے. اور جو سیکورٹی ایجنسیز جو پرائم منسٹر کے آفس کو ڈی بگ رکھنے کی ذمہ دار ہیں، جو اس بات کی ذمہ دار ہیں کہ وزیر اعظم کا آفس محفوظ رہے گا، ان کی کارکردگی کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور خصوصاً انٹیلیجنس بیورو جو ایک چیف سول ایجنسی ہے، جس طریقے سے ان کے یہ معاملات ہوئے ہیں اور جس طریقے سے ان کا فیلئر ہوا ہے، اور اس کے بعد جو خاموشی ہے حکومت کی وہ بہت ہی زیادہ عجیب ہے. کیونکہ اب سے کچھ دیر پہلے میں دیکھ رہا تھا مریم اورنگزیب کی ٹویٹ آئی جس میں انہوں نے کہا کہ دیکھیں کم از کم اس میں وہ شوکت ترین کی طرح سازش تو نہیں کر رہے. کمال ہے. یہ تو ایک بالکل ہی احمقانہ بات تھی. ابھی تک حکومت نے اس میں کوئی
تحقیقات کرانے کا اندیہ ظاہر نہیں کیا. حکومت نے کوئی اس کی تردید یا تصدیق کی ضرورت محسوس نہیں کی اور ان کا رویہ ایک بڑا غیر سنجیدہ ہے. جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اور ابھی کچھ دیر پہلے میں دیکھ رہا تھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے تو یہ کہا ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس میں تو ہے ہی غیر محفوظ, وہاں پہ تو ہر چیز ہو ہی لیک جاتی ہے. تو اگر ملک کے وزیر داخلہ کے خیالات یہ ہیں, وزیر اطلاعات کے خیالات یہ ہیں, تو آپ پھر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہماری ریاست جو 7 ایٹمی طاقتوں میں شامل ہے اور دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے, اس کی جو وزیر اعظم کی جو اس وقت سائبر سیکیورٹی ہے اس کا عالم کیا. اور میں تو حیران ہوں فواد صاحب, میں نے اپنی اوپننگ میں بھی بتایا, یہ 20 اگست سے یہ اس بات کے حوالے سے گفتگو چارٹر ہو رہی تھی ان تمام ہیکنگ فورمز کے اوپر, مطلب 1 مہینے سے زیادہ. یہ تو منظر عام پہ کل آئے نا, بھاؤ بھی لگتے رہے, وہاں پہ نیگوشیٹ بھی ہوتا رہا, پتہ نہیں کس نے ڈیٹا کا کس نے ریلیز کیا, اس کی پھر ایک ایڈیٹوریل اینگلنگ بھی ہے. PMLN سینٹر کی اس وقت یہ ڈیٹا ریلیز ہوا ہے, لیکن کوئی نہیں پکڑ پایا. مطلب کیونکہ اس میں آپ کی حکومت کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ پچھلے وزیر اعظم کے حوالے سے بھی کچھ لیکس ہو سکتے ہیں. پروٹوکول کیا ہوتا ہے, طریقہ کار کیا ہوتا ہے, کیا ہم اکوپڈ ہیں اس طرح کے سائبر حملوں کا سامنا کرنے کے لیے, یا یہ بہت بڑا ایک ہماری کمزوری ہے جو سامنے آئی ہے؟ دیکھیں, میں تو جب سائنس منسٹر تھا تو اس وقت بھی کابینہ میں بھی میں نے بارہا اس طرف توجہ دلائی کہ ہماری سائبر سیکیورٹی بہت کمزور ہے اور یہ IT منسٹری ظاہر ہے کہ اس کو لک آفٹر کرتی ہے, اور IT منسٹری 4 سال سے امین الحق صاحب کے پاس ہے, تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم IT کے بارے میں کتنے سنجیدہ ہیں اور اس طرح کے جو معاملات ہیں اس کے بارے میں کتنے سنجیدہ ہیں. سو یہ جو ہماری ایک پورا سیکیورٹی کا معاملہ ہے, سائبر سیکیورٹی کا, وہ ایک بہت ہی آئی وڈ سے کہ اس کے اوپر جتنی توجہ ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. اور یہ ابھی تو خیر یہ آپ قیافے لگا رہے ہیں کہ عمران خان کا بھی ہے, ابھی تک تو کوئی ایسی لیک ہے نہیں کہ اس دور سے آئی ہوں. اگر آئیں گی تو اس وقت دیکھیں گے. فی الحال تو جو کہا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ 140 گھنٹوں کے لگ بھگ یا 150 گھنٹوں کے لگ بھگ جو کنورسیشن ہے وہ جو سپٹمبر تک کی ہے, جون سے سپٹمبر تک کی جو کنورسیشن ہے وہ پرائم منسٹر آفس کی, وہ اس وقت جو ہے وہ فار سیل ہے. $3,45,000 سے اس کی بولی شروع ہوئی تھی اور اب قریب قیاس یہ ہے کہ یہ بولی اوپر چلی گئی ہے کیونکہ یہ ڈارک ویب کے اوپر اس کی بولی ہو رہی تھی. اب جو ہے وہ صدیق جان نے تو یہ کہا ہے کہ حکومت ہی نیگوشیٹ کر رہی ہے ہیکر کے ساتھ. انبلیویبل سر, یہ مطلب انبلیویبل. اب آپ یہ اتنے بڑے کرائسس کی نہ آپ کے پاس کوئی تیاری تھی, نہ آپ نے اس کو اینٹیسپیٹ کیا. بہرحال تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں, اس کے آڈیو لیکس کے سیاسی اینگل کے اوپر ہم بات کریں گے. مفتاح اسماعیل صاحب سے تھوڑی دیر پہلے استعفیٰ لے لیا گیا ہے, اسحاق ڈار صاحب واپس آ رہے ہیں. یہ ہوا کیا ہے؟ کیا لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کا مطلب ہے کہ یہ نظام اب اپنا وقت پورا کرے گا, یہ اس کے تسلسل کا ایک بہت بڑا سمبل ہے اسحاق ڈار صاحب کی واپسی؟ نہیں, اسحاق ڈار صاحب کی واپسی صرف اس چیز کا سمبل ہے کہ جو NRO2 ہے اس کو کس طرح سے کمپلیٹ کیا جائے, اور دوسرا یہ کہ جو آگے نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن کے معاملات ہیں وہ تیزی سے کیوں نہیں چل رہے. یہ 2 باتوں کی وجہ سے اسحاق ڈار جو ہے واپس آ رہے ہیں. جہاں تک مدت کی تکمیل کا تعلق ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کے بس میں نہیں ہے, نہ ہی اسحاق ڈار نے کرانی ہے نہ ہی کسی نے کرانی ہے. پاکستان کی معیشت جو ہے اسحاق ڈار 2017-18 میں بھی جیسے چھوڑ کے گئے تھے وہ ہم سے زیادہ کس کو پتا ہوگا, کیونکہ 2018 میں جب ہم نے اکانومی انہیریٹ کی تھی تو پاکستان کی معیشت کا آج کی معیشت سے بھی برا حال تھا اگر ایسا ہی نہیں تھا جیسا اب ہے. تو اس وقت بھی اسحاق ڈار ہی تھے اور انہوں نے $7 بلین سال کے ڈالر کو نیچے رکھنے میں لگا دیے, اور جس کی وجہ سے ہمارا یہ جو سارا بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس ہے یہ جو اسحاق ڈار کا پیدا کرتا ہے, اور اس سے ہم ابھی تک نہیں نکل سکے. سرکولر ڈیٹ ہو, آپ کا جو گیس کے اوپر آپ کا ڈیٹ ہو, تمام جو پاکستان کے اس وقت مسائل ہیں اس کی جڑ اسحاق ڈار کی پالیسیز تھی. مفتاح کو تو سمپلی دے ہیو تھرون انڈر دا بس, اس سے کام نکلوا لیا ہے. اس کو ٹی ویوں پہ لا کے پہلے خود ہی کہتے تھے کہ نہیں آپ خود جا کے ایکسپلین کریں چیزیں دیں, اور اب مریم کہہ رہی ہیں کہ وہ ٹی وی پہ کیوں آتے تھے اور ان کا مذاق بنتا تھا.
اور میرا یہ خیال ہے کہ اس کو یوز کیا گیا، یوزڈ اینڈ ابیوزڈ. چلے سر، سیاست جو ہوتی ہے نا وہ ایسے ہی آتی ہے. اب ان کو معلوم ہو جائے گا کہ اگر آپ کا سرنیم شریف نہ ہو یا آپ کے کوئی ذاتی خاندانی تعلقات نہ ہو شریف خاندان سے، تو پھر پارٹی کے اندر کیا ہوتا ہے آپ کے ساتھ؟ مطلب جو فیصلہ سازی ہے وہ اسی کے پاس ہوگی جس کا نام شریف ہے، یا جو ان خاندان کے اندر بچوں کے تعلقات ہوں یا کوئی اور تعلقات ہوں، یا شریفوں کا سمدھی ہو، یا وہ سمدھی ہوں، یا جو بھی وہ تعلقات ہوں. بہرحال اس کا مطلب ہے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ چونکہ اب اسحاق ڈار صاحب، ویسے بھی کمال بات ہے کہ گئے وزیر اعظم کے جہاز میں بیٹھ کے، واپس بھی شہباز شریف وزیر اعظم کے جہاز میں بیٹھ کے آ رہے ہیں بائی دا وے، سو نواز شریف صاحب کی واپسی بھی لگ رہی ہے آپ کو آنے والے چند ہفتوں میں؟ دیکھیے جی، یہ اسی ڈیل کو ایک اسٹرینتھن کرنے کے لیے آ رہے ہیں اسحاق ڈار، اور اگر یہ ڈیل ان کی اسٹرینتھن ہوگی تو پھر نواز شریف آئیں گے، ورنہ تو وہ نہیں آئیں گے. وہ تو چاہتے ہیں کہ ہمارا اس وقت تک انہوں نے تقریباً 150 ریفرنسز اپنے واپس کروا لیے ہیں، کوئی اراؤنڈ 1100 ارب روپے کی اماؤنٹ کے جو ریفرنسز ہیں وہ ٹرانسفر ہو گئے ہیں. ایک طرف ہم ٹکے کی جو ہے وہ لوگوں سے مانگ رہے ہیں، اور دوسری طرف ہم جو کرپشن کا پیسہ ہے اس کو ہم معاف کرتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ ایک ماڈل ہے اس حکومت کا جس کے اوپر وہ لگی ہوئی ہے، اور وہ بڑا انفارچونیٹ ہے. اور یہ سوائے عمران خان کی کوئی بات ہی نہیں کر رہا، یوں لگتا ہے جیسے عمران خان ہی کے ذاتی پیسے ہیں، پاکستان کے باقیوں لوگوں کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. سو بلکہ آدھا سے زیادہ میڈیا تو جسٹیفائی کرنے میں لگا ہوا ہے کہ بالکل صحیح ہے، یہ وہ ہے وہ. آپ کو پتہ ہی ہے کیا حالات ہیں. اور اس لیکس میں بھی جو میڈیا کے نام آئے، جی ذکر کیا مریم بی بی نے کہ کون ان کے جو کس طرح سے وہ ایک سرٹن میڈیا گروپ کو مینج کرتے ہیں، ان کے جو داماد ہیں. بیورو چیف آئے ہوئے ہیں، نیوز ڈائریکٹر آئے ہوئے ہیں، پھر ان کے اونر جو ہیں وہ آئے ہوئے ہیں. تو میڈیا کا حال تو اب ایکسپوز ہے آپ کے سامنے کہ کس طرح سے اس ٹرائنگل میں، یا یہ جو اقتدار کی پوری تکون ہے اس میں کس طرح سے سیٹ اور میڈیا اور یہ پولیٹیشینز جو ہیں انہوں نے آپس میں ایک گٹھ جوڑ کیا ہوا ہے، جس میں اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے، جس میں یہ سارے لوگ شامل ہیں، اور عام آدمی کی کوئی رسائی نہیں ہے اس تکون میں. اس پورے آڈیو لیک میں فواد صاحب آپ کو بینیفیشری کون دکھائی دیتا ہے؟ مجھے تو لگ رہا ہے جیسے شہباز صاحب کی جو پوزیشن ہے اس کو گلوریفائی ہوتی ہے، اور لگتا ہے ایسے کہ جیسے نواز کیمپ جو ہے وہ کچھ کام ایسے کرانا چاہتا ہے اقتدار میں شہباز صاحب سے جو وہ کر نہیں رہے ہیں. اور اس سے تو مجھے بینیفیشری شہباز صاحب لگ رہے ہیں، اور مریم نواز صاحبہ اور ان کا کیمپ جو ہے وہ برا لگ رہا ہے. جو سارے معاملات آ رہے دے آر بینگ شون ان بیڈ لائٹ. ساری جیسے شہباز شریف بھی تو دیکھیں نا، دو چیزیں امپورٹنٹ ہیں. ایک تو شہباز شریف جو ہے وہ بتا رہے ہیں، راستہ بتا رہے ہیں کہ آپ انڈیا سے ڈائریکٹ نہ لے کے آئیں، تھرڈ کنٹری سے لے آئیں. یہ راستہ جو ہے وہ ملک کا سٹنگ پرائم منسٹر جس نے یہ پالیسی کنٹینیو کی ہوئی ہے کہ انڈیا سے ٹریڈ نہیں کرنی، اپنی جو بھتیجی کے داماد کو مشورہ دے رہا ہے کہ آپ اس طرح کر لیں نا، انڈائریکٹ امپورٹ کر لیں. تو آپ نے کیا پھر موریلٹی رہ گئی. دوسری امپورٹنٹ چیز جو میڈیا کے اوپر ابھی تک ہٹ نہیں ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں بہت مہینوں سے یہ بات کر رہا تھا کہ کس طرح سے سگریٹ کے اوپر جو ہے وہ انڈیو بینیفٹ دیا گیا، اور اربوں روپے کے پیسے جو ہیں وہ مریم اورنگزیب نے اور ان کے ہسبینڈ جو ہیں انہوں نے اپنی انڈسٹری کو فائدہ پہنچایا. تو آج شہباز شریف مریم سے اگر آپ ان کی آڈیو لیک سنیں تو وہ واضح طور پہ بتا رہے ہیں کہ ایک اور بھی کام جو مفتہ نے کیا، انڈیو جو فائدہ دیا سگریٹ انڈسٹری کو، IMF بھی اس کے اوپر ناراض ہے، اور یہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے یہ فائدہ کیوں دیا اور کیسے دیا. تو جو ہمارے ایلیگیشنز تھے وہ آج خود شہباز شریف نے کنفرم کیے ہیں سگریٹ انڈسٹری کو لے. آخری سوال، یہ جو استعفوں سے متعلق گفتگو ہو رہی ہے جس میں لا منسٹر ہے، انٹیریئر منسٹر ہے، ایاز صادق صاحب ہے، اب یہ جو ساری اپروول ہے یہ ہونی ہے لندن سے، تو اس کا مطلب تو ہے فواد صاحب کہ لندن میں بیٹھا نواز شریف ملک کی سیاست کے اندر جو سارے کی مووز ہیں وہ تو پھر PMLN میں نواز شریف صاحب کے ہاتھ میں نا اس وقت. اس موقع پہ تو پھر لگتا ہے کہ ٹیکٹیکلی یہ ساری PTI کو تو پھر ریئیکٹ کرنا پڑ رہا ہے. استعفے منظور ہو گئے، آپ الیکشن میں چلے جائیں گے، تو پھر یہ مین موو تو نواز شریف کے ہاتھ میں کہ نہیں؟ نہیں، ظاہر ہے جی وہ استعفے ہم تو دے چکے ہیں، اس میں وہ والی بات نہیں ہے. لیکن اس میں جو شرم کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اسپیکر ایک ربڑ اسٹیمپ ہے. جو چیف جسٹس پاکستان اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے جس خیال کا اظہار کیا تھا کہ یہ سارا پروسیس چونکہ اسپیکر نے لیا ہے تو اس لیے ہم انٹرفیئر نہیں کریں گے، بٹ ان آڈیو لیکس نے ایک تو کنفرم کر دیا کہ اسپیکر بیچارہ جو ہے وہ تو ربڑ اسٹیمپ ہے، اور جو اس کو نواز شریف لندن سے حکم دے رہا ہے اس پہ عمل کر رہا ہے.
اور صرف معاملہ یہیں پہ ختم نہیں ہوتا. جو تاریخ استعفوں کی منظوری کی طے کی گئی اسی دن استعفے چیف الیکشن کمشنر منظور کر رہا ہے, الیکشن کمیشن منظور کر رہا ہے. سو جو نیکسس جو عمران خان جلسوں میں ہر جگہ کے اوپر بتا کے ہم تھک گئے ہیں, جو الیکشن کمیشن کا نیکسس ہے پی ایم ایل این سے, وہ بھی ان آڈیو لیکس میں کنفرم کیا, اور جو یہ بھی کنفرم کیا کہ جو استعفوں کا دینا یا نہ دینا ہے اس کا اسپیکر سے کوئی تعلق نہیں تھا. وہ فیصلہ نواز شریف نے لندن میں بیٹھ کے کیا تھا, اور یہ ہم ریکارڈ پہ لا رہے ہیں اب سپریم کورٹ کے بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے بھی, سو دیٹ ججز جو ہیں اس کے اوپر اپنا مائنڈ اپلائی کریں. بہت شکریہ. فواد چوہی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک جب واپس آئیں گے تو کچھ ٹیک ایکسپرٹ سے اور سابق ڈی جی آئی بی سے بات کریں گے کہ وزیر اعظم ہاؤس کی جو سیکیورٹی ہے اس کا پروٹوکول ہوا کیا کرتا ہے, اور جو بار بار سائبر حملے ہوتے ہیں پاکستان کے مختلف اداروں کے اوپر, اس کے لیے کیا ہماری تیاری ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ہونے والی جو یہ گفتگو ہے جس کے لیکس سامنے آئے ہیں, یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ نہیں ہے. اس سے پہلے پاکستان میں مختلف اوقات پہ سائبر اٹیکس ہوتے رہے ہیں اور ڈیٹا چوری ہوتا رہا ہے. اس کے بارے میں ہم بطور جو ملک ہیں, بطور ریاست کر کیا رہے ہیں, اور وزیر اعظم ہاؤس کا ایک سیکیورٹی پروٹوکول ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے. پروگرام کے حصے میں ہم اس پہ ٹیکنیکل حوالے سے بحث کریں گے. سب سے پہلے تو آپ کو بتائیں کہ پاکستان میں گزشتہ چند سالوں میں جو سائبر حملے ہیں وہ کب ہوئے ہیں اور کون سے بڑے ایسے واقعات ہیں, یہ ہم آپ کو یاد دلانا چاہتے ہیں. پاکستان کی وزارت خزانہ کے ڈیٹا بیس پر سائبر حملہ ہوا تھا جی. یہ مارچ 2022 میں پاکستان کی وزارت خزانہ نے اس کی تصدیق کی تھی کہ وزارت خزانہ کے ڈیٹا بیس پر سائبر حملہ کیا گیا ہے. اس سائبر حملے میں دوست ممالک اور عالمی اداروں کے ساتھ کی گئی کمیونیکیشن کا ڈیٹا چوری کیا گیا تھا. ہیکرز کے مطابق وزارت خزانہ کا 72 GB ڈیٹا چوری کیا گیا, اور یہ ڈیٹا 2012 سے 2022 کے درمیان ہونے والی اہم کمیونیکیشن سے متعلق تھا. اس کے علاوہ ایف بی آر کے ڈیٹا سینٹر پر بھی سائبر حملہ ہوا, یعنی کہ جو ہماری انفارمیشن ہب ہے, ڈیٹا ہب ہے, وہ اس کو چھوڑا نہیں گیا, وہاں پر بھی اٹیک ہوا. 13 اور 14 اگست 2022 کی درمیانی شب کو ایف بی آر کے ڈیٹا سینٹر پر بڑا حملہ ہوا تھا. اس سائبر حملے میں ہیکرز مائکروسافٹ کے ہائپر ویز سافٹ ویئر کو توڑنے میں کامیاب ہو گئے تھے. اس حملے کے بعد ایف بی آر کا اہم ترین ڈیٹا سینٹر متاثر ہوا جس میں کھربوں کی ٹرانزیکشنز کا ریکارڈ موجود تھا. اندازہ کریں اس سائبر حملے کے نتیجے میں شپمنٹس بری طرح متاثر ہوئی تھی. ایف بی آر کی جانب سے سائبر حملے کی تردید کی گئی, مگر ایکسپریس ٹریبیون کو اس وقت سینئر ایف بی آر افسر نے اس حملے کی تصدیق کی تھی. اس کے علاوہ ایس سی سی پی کی ویب سائٹ پر سائبر حملہ ہو چکا ہے. اگست 2022 ہی میں سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ پر سائبر حملہ ہوا. ہیکرز نے ایس سی سی پی کا ڈیٹا چوری کر کے نجی ویب سائٹ پر ڈال دیا. اس ڈیٹا میں 1,70,000 سے زائد کمپنیوں, ان کے ڈائریکٹرز, ان کے شناختی کارڈ نمبر, کمپنیوں کے رجسٹریشن نمبر سمیت اہم تفصیلات شامل تھیں. نیشنل بینک آف پاکستان کے سسٹم پر سائبر حملہ ہوتا ہے جی. 29 اور 30 اکتوبر 2021 کی درمیانی شب کو این بی پی کے سسٹم پر بڑا سائبر حملہ ہوا تھا. اس سائبر حملے نے این بی پی کی اے ٹی ایم, نیٹ ورکنگ سسٹم, موبائل ایپ سسٹم کو شدید متاثر کیا تھا. کے الیکٹرک کے ڈیجیٹل سسٹم پر سائبر حملہ ہوتا ہے. ستمبر 2020 میں کے الیکٹرک کے سسٹم پر یہ حملہ ہوا, اور اس سائبر حملے میں آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کے تقریباً تمام کمپیوٹر ہیک ہو گئے تھے, اور بلنگ سسٹم کا بینک سے رابطہ بھی منقطع ہو گیا تھا. ہیک شدہ سسٹم پر ہیکرز کی جانب سے پیغام آویزاں کیا گیا کہ ڈیٹا ڈیکرپٹ کروانے کے لیے ان سے سافٹ ویئر کے ذریعے ڈارک ویب پر رابطہ کیا جائے. اور اس وقت ہیکرز کی جانب سے 38 یعنی کہ $38 لاکھ تاوان کا مطالبہ بھی کیا گیا تھا. سو جو ڈیٹا چوری ہوتا ہے ہیکنگ کے بعد, یہ یوزلی ڈارک ویب کے اوپر پایا جاتا ہے, اور اس سے پیسے کے عوض اس کو بیچا جاتا ہے جو ہائیسٹ بڈر ہو, جیسا کہ اس پی ایم ہاؤس میں ہونے والی گفتگو کے لیکس کے معاملے پہ بھی ہوا. تقریباً 1 مہینے تک یہ وہاں پر ڈارک ویب پر پڑی رہی, بڈنگ ہوتی رہی, لیکن یہاں پہ سب لوگ سوتے رہے. ڈارک ویب آپ یقیناً سوچ رہے ہوگے کہ یہ کیا چیز ہے, تو آپ کو بتاتے ہیں کہ ڈارک ویب ایکچولی ہے کیا. ڈارک ویب ورلڈ وائڈ ویب کا ایک ایسا حصہ ہے جس تک رسائی کے لیے خاص سافٹ ویئر کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں ایسی سائٹس شامل ہیں جو گوگل سرچز پہ نظر نہیں آتی. ڈارک ویب سائٹس تک رہائی کے لیے ٹور براؤزرز کی ضرورت ہے جو صرف ٹور نیٹ ورک پر دستیاب ہوتے ہیں. ڈارک ویب کھلنے کے بعد بالکل عام ویب سائٹ جیسی نظر آتی ہے, اور ڈارک ویب میں ڈارک نیٹ مارکیٹس ہوتی ہیں جہاں غیر قانونی دھندا ہوتا ہے. فار ایگزامپل غیر اخلاقی مواد, خاص طور پہ چائلڈ پورنوگرافی, اسلحہ,
फेक आर्ट, फेक पेंटिंग्स, ये सब कुछ वहां पर छुप छुपा कर बेचा जाता है। यहां पर जो खरीदो फरोख्त के लिए खसूसी करेंसी जो इस्तेमाल की जाती है वो बिटकॉइन है, जिसको ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। सो पाकिस्तान बतौर कौम कितना तैयार है, और खासतौर पर जो आज वजीर आजम हाउस के अंदर, ये खाली मौजूदा वजीर आजम की बात नहीं हो रही, इससे पहले वजीर आजम इमरान खान साहब के हवाले से भी ये खदशा है कि उनकी जो गुफ्तगू है वो भी हैकर्स के पास मौजूद थी और वो हाईएस्ट बिडर को बेची गई, जो बाद में लीक भी हो रही है। हम कितने तैयार हैं? हमारे साथ मौजूद हैं मार जाफी साहब, साबिक डीजी सेंटर ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। एहसान गनी साहब, साबिक डीजी IB भी हमारे साथ मौजूद हैं। मार जाफी साहब, आपसे आगाज करते हैं सर। ये मैंने पूरे जो डिटेल्स बताई कि अभी तक कितने साइबर हमले हो चुके हैं और ये जो डेटा है पाकिस्तान का, ये कितना वल्नरेबल है, क्योंकि अब तो डेटा भी पावर है, एक इतना बड़ा इंपॉर्टेंट टूल है, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में हम रह रहे हैं। सो क्या हमारे जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स हैं, जो हमारी वेबसाइट्स हैं, हमारे जो डेटा के प्रोटेक्शन के लिए, क्या हमारी जो चेक्स हैं, गेट कीपिंग जो हमारी तरीके हैं, वो मुनासिब हैं, काफी हैं? अच्छा देखिए भाई, आपने बड़ा अच्छा बयान किया। एक हमारा वेब है जिसपे हम सारे काम करते हैं, एक डार्क वेब है जिसका जिक्र आपने किया। देखिए गुजारिश ये है इस वक्त कि एहसान गनी साहब ने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया कि माजी में क्या होता था। इस वक्त मैं समझता हूं कि जो आपका सेल फोन है ना, वो आपके लिए बहुत फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बन गया है। मैंने किसी पिछले दिनों सीनियर आदमी से को बात कर रहा था, तो उन्होंने अपना को मसला बताया, तो मैं कहा आप मुझे फोन दें अपना। तो मैंने उनको बताया कि 25 से ऊपर जो उन्होंने चीजें डाउनलोड की थी और उन्होंने उनको हर चीज पे यस यस कर दिया था, तो वो उनके लिए उनकी गैलरी, उनकी पिक्चर्स, उनके क्लिप्स, उनकी सब चीजें एक ट्रोजन कहते हैं जिसको, उसके थ्रू बाहर जा रही थी। अब सवाल ये है कि जितने भी हमारे सीनियर लोग हैं उन सबको एक सिक्योरिटी ट्रेनिंग देने की जरूरत है कि जब भी, एक तो उनके पास फोन में उनकी चीज के अलावा और फालतू चीज डाउनलोड नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये सब बैक डोर्स होते हैं, वो सप्लाई कर रहे होते हैं। जिन ममालिक का आपने नाम लिया कि भाई उनके सॉफ्टवेयर्स हैं, मैं समझता हूं कि वो हमारे दोस्त ममालिक नहीं हैं, वो हम इंस्टॉल कर लेते हैं, फिर आपको पता ही है कि उसके बाद क्या मसाइल सामने आते हैं कि ये जो आपकी लोगों के बारे में खतरनाक मालूमात आ रही है, इसको देखना पड़ेगा। सही। एक लकूना बहुत बड़ा है कि हमारे कानून में अभी इसको पकड़ने का कोई जवाब नहीं है किसी के पास। जो PPC का जो सेक्शन 500 है वो बड़ा क्लियर है, 1 से लेकर 5 तक, वो है किसी के बारे में धमकियां में अल्फाज इस्तेमाल करना, डिफेम करना, ये सब चीजें, वो बड़ा क्लियर डिफाइंड है। लेकिन उसकी जो कॉग्निजेंस है वो पुलिस के पास है। जो पीका का कानून है सेक्शन 20 का, वो कॉग्निजेंस तो FIA के पास है, लेकिन वो थ्रू कोर्ट है, वो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, उसमें जाके उनको साबित करना पड़ता है। ये जो वीडियो इसका आप जिक्र कर रही हैं, इसके लिए मैंने खुद 20 साल काम किया उस इदारे के अंदर। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस या उसके मुतालिका तमाम चीजों की स्वीपिंग होती है, और वो आपने खुद फरमाया कि आप जब जाती हैं तो उनकी रेगुलर है, और उसमें एक इदारा नहीं है, उसमें 3 इदारे करते हैं। उसमें जो हमारा मिलिट्री का इदारा है वो भी करता है, स्पेशल ब्रांच भी करती है, और IB भी करती है। मैं ये समझने से बिल्कुल कासिर हूं, मुझे कोई समझ नहीं आ रहा कि अगर ये ऑफिस में रिकॉर्डिंग हुई है तो ये कैसे बाहर चली गई। इस वक्त बहुत चीप वो सेंसर्स आ चुके हैं जो कि आपकी वेव्स के अंदर अगर कोई डिस्टॉर्शन आ रही है, यानी कोई वहां से चीज बाहर जा रही है, तो वो रिकॉर्ड हो जाती है। हमें एक बात नहीं भूलनी चाहिए कि इस वक्त हमारे जो एयर कंडीशनर्स हैं उनमें IoT डिवाइसेस आ गई हैं। हमारे दफ्तर में जितने गैजेट लगे हुए हैं वो किसी न किसी तरीके से ट्रांसमिट कर रही हैं, यानी एसीज के ऊपर लिखा होता है IoT एनेबल्ड। वो क्या चीज है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स। इसका सिंपल मतलब है कमरे में 10 लोग हैं तो लेवल कुछ और होगा, 20 है तो लेवल कुछ और हो जाएगा। आप ये समझें कि वो जो सेंसिंग कर रहा है तो वो किसी की डिवाइस लगी हुई है ना उसके अंदर, अगर वो डिवाइस कहीं पे सर्वर से अटैच है। अब तीसरी बात की तरफ मैं आऊंगा कि जितनी भी गुफ्तगू है, अगर ये व्हाट्सएप पे है तो व्हाट्सएप हमारे पास नहीं है, उसके सर्वर्स कहीं और लगे हुए हैं। कहता है वो पॉइंट टू पॉइंट इंक्रिप्शन है, सब कुछ है, लेकिन हमें ये नहीं बोलना चाहिए कि जहां इनकी होस्टिंग हुई हुई है वहां पे कुछ लोग इनसाइडर ऐसे हो सकते हैं जो उस इदारे को पता ही ना हो और वो इन्फॉर्मेशन कहीं जा रही हो। इस वक्त बहुत सख्त जरूरत है और बड़े दुख की बात है कि ये सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन जो है वो इस तरह मीडिया पे आ रही है, जो हम सबके लिए तकलीफ दे बात है। दिस इज बियॉन्ड पॉलिटिक्स, मसला पॉलिटिक्स का नहीं है। आपने दुरुस्त फरमाया कि पहले भी होता रहा इस तरह, अब भी ये हो रहेगा। और ये नेशनल जिन इदारों का जिक्र किया आपने प्रूफ से बताया कि जी
ट्रिब्यून ने, उन लोगों ने वेरीफाई किया कि ये सब कुछ हुआ है। जी। मैं ये समझता हूँ इसमें एक नेशनल डायलॉग की जरूरत है। हाइब्रिड वॉरफेयर शुरू हो चुकी है दुनिया के अंदर, हम उसका हिस्सा बन चुके हैं, हम टारगेट बन चुके हैं। उसके अंदर हमारी मालूमात बाहर जा रही है, जो डिसइंफॉर्मेशन है उससे हमारे लोगों के माइंडसेट चेंज करने की कोशिश की जा रही है। इसके ऊपर मैं तो स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि ये जो डायलॉग की जरूरत है सबको बैठना चाहिए और इसको पॉलिटिक्स से ऊपर होके सर, क्योंकि आज फ्यूचर वजीर आजम हो या पुराने वजीर आजम हो, साबका वजीर आजम हो, वजीर आजम हाउस की अपनी एक सैंक्टिटी है, वहां पे होने वाली जो कॉन्वर्जेशन है वो एक मानत होती है, वो नहीं होनी चाहिए। लीक चाहे आपका किसी भी पार्टी से ताल्लुक हो, वजीर आजम हाउस के अंदर ये तो बहुत ज्यादा सिक्योरिटी चेक ऑलरेडी होता नहीं है, कई दफा स्वीपिंग होती है कि भाई कोई रिकॉर्डिंग डिवाइस ना हो। ये तो हमने कई दफा देखा है, जब हम खुद जाते हैं मिलने के लिए तो उससे पहले ठीक ठाक चेकिंग होती है, रिकॉर्डिंग डिवाइसेस, फोन वगैरह कुछ का दूर दूर तक हमें खदशा नहीं होता कि वहां पे पाई जाती होंगी, फोन भी हमारे बाहर रख लेते हैं। तो सर ये कैसे आपका अब क्या तज्जिया, ये कैसे रिकॉर्डिंग्स होती हैं इस किस्म की, जो जिस तरह की हमने मंजर आम पे आती हुई देखी? एक तो आपने शुरू में सारा बता दिया लीक्स का, और ये आजकल तो ऐसे लग रहा है कि बारिश में इतनी लीक्स नहीं हुई जितनी ये अभी हो रही है। ये पीएम हाउस की और ये जो सारा कुछ, बिकॉज आई हैव बीन the chief security officer to the prime minister for about 2.5-3 years. So उस वक्त जो सिस्टम था उसके बारे में भी थोड़ा बहुत कीपिंग द नेशनल सिक्योरिटी या वो व्यू। पहली जो वार्निंग मैं देना चाहता हूँ आपको भी और जो लोग इसको सुन रहे हैं, वो ये है कि ये आपका जो सेल फोन है वो आपका जासूस है। इसमें वो मुसलसल आपकी जासूसी कर रहा होता है। और आपने बिल्कुल सही कहा कि ये अभी नहीं हो रहा, ये बहुत अरसे से हो रहा है। और अगर आप पढ़ें डॉक्टर मुबशिर हसन की किताब मिराज ऑफ पावर, तो उसमें प्राइम मिनिस्टर भुट्टो टेल्स हिम, ही कंप्लेन्स टू हिम कि मेरे फोन रिकॉर्ड हो रहे हैं, एंड देन द प्राइम मिनिस्टर भुट्टो, उन जैसे एक पावरफुल प्राइम मिनिस्टर, वो भी कहता है कि बात मत करो और मेरे फोन भी रिकॉर्ड हो रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम द टेलीफोन, आपके जितने सिस्टम्स हैं जहां पे बिजली है या जहां पे कोई कनेक्शन लग सकता है, वो बिल्डिंग बनाते हुए भी हम चेक करते थे। ये पीएम सेक्रेटेरिएट की जो बिल्डिंग है ये मेरे सामने बनी थी, और हम इसको जिस बनना शुरू किया इसने, तो तब से हम इसको देख रहे हैं। हाउएवर हुआ क्या, हुआ ये कि सिंस देन बहुत सारी चीजें बदल गई। आपके फोन्स आ गए, जो टेक्नोलॉजी उस वक्त जो हम क्या टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते थे, मैं खुद जाके बाहर जब कभी जाते थे तो वहां से चीजें खरीद के लाते थे कि हम खुद भी चेक कर सकें। नाउ थिंग्स हैव बहुत तेजी से मामला चेंज हो रहे हैं, बहुत तेजी से मामला चेंज हो रहे हैं, और उसके साथ टेक्नोलॉजी भी अपडेट हो रही है। आखिरी सवाल गनी साहब, ये कितना सीरियस है ये ब्रीच? क्योंकि जो वहां पे गुफ्तगू होती है वो हर तरह की गुफ्तगू है, कौमी सलामती से मुतालिक, आपके हमसाया ममालिक से मुतालिक, आपके दोस्त ममालिक से मुतालिक, आपके दुश्मन ममालिक से मुतालिक। तो ये तो एक नेशनल सिक्योरिटी क्राइसिस अगर हम इसको कहें, तो क्या ये कोई क्या ये इसको हम एग्जैजरेट कर रहे हैं इस वक्त? क्या ये थ्रेट के और क्राइसिस लेवल की ये ब्रीच है? आपका जो सवाल है कि ये वेदर इट इज बिग इशू, इट इज ए बिग इशू, और ये अच्छा हुआ, वो जिस सिल्वर लाइनिंग जिसको कहते हैं ना, ये अच्छा इसलिए हुआ कि आर पीपल शुड बी मोर फोकस्ड कि इस तरह की बातें क्यों करते हैं। आई रिमेम्बर माई टाइम विद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो, शी वुड नेवर एवर यूज कॉर्डलेस फोन्स को नहीं इस्तेमाल करती थी, और ये भी नहीं इस्तेमाल करती थी जो सेल फोन है। बहुत शुक्रिया हमारे दोनों एक्सपर्ट्स का। पॉलिटिकल जो भी एफिलिएशन है उससे बढ़ के, उससे आगे जाके इस मामले के ऊपर सीरियस इंट्रोस्पेक्शन की जरूरत है, क्योंकि आज के मौजूदा वजीर आजम की अगर ऑडियो लीक्स होंगी तो इस ऑफिस के अंदर कोई भी किसी भी जमात से ताल्लुक रखने वाला वजीर आजम हो सकता है। तो इसके लिए एक बड़ा यूनाइटेड रिस्पॉन्स की इस वक्त जरूरत है। इस पूरे मामले से हमें याद आया एक बड़ा ही तबाहकुन स्कैंडल था, वाटर गेट स्कैंडल। वो क्या था और निक्सन प्रेसिडेंसी के लिए वो कितना खतरनाक साबित हुआ? ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। ये जो वजीर आजम हाउस के अंदर वजीर आजम साहब की और जो मुख्तलिफ और ऑफिस होल्डर्स हैं उनकी गुफ्तगू लीक हुई है। इस की जब हमने खबर सामने आई तो उसके बाद वाटर गेट स्कैंडल जो है वो याद आ गया हमें। हमने कहा जरा तारीख के झरोकों से दोबारा निकाल के आपको बताएं कि वाटर गेट स्कैंडल था क्या। 16 और 17 जून 1972 की दरमियानी शब 5 अफराद वाटर गेट होटल में वाकई डेमोक्रेटिक पार्टी के दफ्तर में दाखिल होते हुए पकड़े गए थे और इन अफराद को जिम्मेदारी सौंपी गई थी कि रिचर्ड निक्सन के मुखालिफिन से मुताल्लिक मालूमात हासिल करने के लिए तस्वीर लें और डेमोक्रेटिक पार्टी के दफ्तर में माइक्रोफोन नस्ब कर दें। ये वारदात उस वक्त करवाई गई जब रिपब्लिकन पार्टी रिचर्ड निक्सन को दोबारा सदर मुंतखब कराने के लिए पुरजोर मुहिम चला रही थी। 15 सितंबर 1972 को व्हाइट हाउस के 2 अफसरान समेत 7 दीगर अफराद को इस केस की तहकीकात में शामिल किया गया और 16 जुलाई 1973 को अमरीकी सेनेट की वाटर गेट कमेटी के सामने इंकशाफ हुआ कि अमरीकी सदर की व्हाइट हाउस में होने वाली गुफ्तगू भी रिकॉर्ड होती रही है। 24 जुलाई 1974 को अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने सदर रिचर्ड निक्सन को तमाम टेप्स फराहम करने का हुक्म दे दिया। इन टेप्स में सदर निक्सन की वाटर गेट स्कैंडल केस खत्म करवाने से मुताल्लिक गुफ्तगू मिल गई और 5 अगस्त 1974 को उसे पब्लिक कर दिया गया और 4 दिन बाद 9 अगस्त को सदर निक्सन को अपने ओहदे से मुस्ताफी होना पड़ा। तो जी जो कौमें होती हैं जहां पे जमहूरियत तगड़ी होती है, इदारे तगड़े होते हैं, वहां पे इस तरह कोई स्कैंडल आए तो उसके बाद होता क्या है, तहकीकात होती हैं, अवाम के सामने मामला रखा जाता है, उसको पाए तकमील तक पहुंचाया जाता है और यहां तक कि उस वक्त के सदर को वहां पे इस्तीफा भी देना पड़ जाता है। हमारी तरह नहीं कि माजी के जो तमाम स्कैंडल्स हैं उसको कारपेट के नीचे हम जो है झाड़ू के साथ जाके छुपा दें उसको और वो कभी भी उनकी जो मोटिव्स हैं या उनके नताइज हैं वो हमारे सामने ना आ सके। प्रोग्राम का खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।